Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates. मसीह यीशु के पाक कादर और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। आज मैं आपके सामने क्रिसमस की हिस्ट्री को बयां करने की कोशिश करूंगा और मेरा ईमान है खुदावन इस हिस्ट्री के बायस भी आपको बरकत बख्शेगा। मेरी एक दरख्वास्त होगी, जब आप भी विजिट करें मेरी साइट पे आपको बड़े अच्छे क्रिसमस के पैगाम मिलेंगे, शायद वो आपकी हेल्प कर सकें। और अगर कोई सवाल हो तो ज़रूर उसको नीचे कमेंट्स करें, मैं उसका जवाब ज़रूर आपको दूंगा। खुदावंद आपको बरकत दे, आपके घराने को बरकत दे और ये सीज़न में खुदावंद यीशु के वसीला से जो कि हम पैदाइश के दिन को मनाते हैं, खुदावंद आपको बरकत दे। मैं आपको एक चीज की तरफ लेकर जाना चाहता हूं कि मसीही लोग इससे पहले दो ताकतें काम कर रही थी। पहली बात, यहूदी जो कि जिंदा खुदा को मानने वाले लोग थे और वो किसी भी दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले को जेंटाइल कहते और मानते नहीं किसी को भी, किसी दूसरे को, क्योंकि ये कहते हैं जिंदा खुदा हमारा है और ये जितना कलाम और ये जितनी बरकत हैं ये सिर्फ हमारे ही वसीला से हैं। ये यहूदी लोग जो कि एक बहुत बड़ा रूहानी ग्रोह था, जो फक्की, फरीसी, काहिन, ये सब के सब अपने अकीदे के मुताबिक अपने खुदा को, जिसे हम जिंदा खुदा कहते हैं और एलोहीम यहोवा खुदा कहते हैं, उसको ये मानने वाले लोग हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि एक और सुपर ताकत यहाँ पर काम कर रही थी जो कि रोमन थे। रोमन उस वक्त के हाकम लोग थे और उनकी सल्तनत बड़ी दूर दूर तक फैली थी और ये भी इस इलाका में कंट्रोल कर रहे थे। और दूसरी ताकत अब किनकी आ गई? रूमियों की आ गई। अब रूमी मुख्तलिफ खुदाओं को मानने वाले लोग थे, क्योंकि दुनिया में हर शख्स खुदा को खुश करने के लिए अपने अकीदे के मुताबिक काम करते हैं। अब ये तो बात आ गई कि यहूदी रूहानी लोग थे और रूहानी लोग जो हैं वो दूसरे देवताओं को मानते नहीं। एक बात मैं आपको यहाँ पर बताता चलूं, ये भी हिस्ट्री की एक बात है। यहूदा मकाबी 164 काफ मीम में कबल अज मसीह में इसने चहारम से अपने इलाके को आजाद करवाया। जब इसने अपने इलाके को आजाद करवाया तो हैकल की तकदीस की, हैकल को मुकद्दस किया, हैकल को पाक करवाया। क्यों करवाया? और ये 164 कबल अज मसीह था ये वाकया, और इसको 17 17 को ये मनाते हैं, इसलिए ये खुशी का दिन मनाते हैं। और आपको एक और बात यहूदियों की बताता चलूं कि 70 AD में जनरल टाइटस ने जब हैकल को मस्मार किया तो इसके अंदर एक चिराग जो कि बगैर ऑयल के चलता रहा, ये ऑयल के बगैर चलने वाला इनके नजदीक यहूदियों के ये भी एक मौजज़ा था।
اور اس معجزے پر یہ بھی ایمان رکھتے، نہ صرف ایمان رکھتے ہیں بلکہ اس دن کو آج بھی مناتے ہیں، اور یہ بھی دسمبر کے دوسری ویک میں آتا ہے، جسے یہودی لوگ آج بھی اس یاد میں مناتے ہیں۔ اسی طرح جب وہ آئل کا ذکر کرتے ہیں، ہمارے پاس ایک بڑی اچھی بات آتی ہے کہ خداوند ایک تمثیل ہے 10 کنواریوں کی، اور جن 5 کے پاس آئل تھا 5 کے پاس آئل نہ تھا، اور یہ پاک روح کی قدرت کو ظاہر کرتا ہے۔ کیا ہمارے اندر پاک روح ہے؟ ہمارے اندر خدا کی قدرت ہے کہ ہم شکر گزاری کرتے ہوئے خدا کی قدرت کو مانیں؟ یہ تو تھا یہودیوں کا طریقہ۔ اب میں آپ کو رومن جو اپنے خداؤں کو مانتے تھے، ان کے متھرائزم یا متھرا جو ان کا دیوتا تھا، یہ یورپ میں کافی زیادہ مانا جاتا، اور یہ روشنیوں کا دیوتا تھا، اور دسمبر میں یہ روشنیوں کا تہوار جو مناتے تھے تو یہ متھرا دیوتا جو ان کا تھا اس کی یاد میں مناتے تھے۔ ہم بھی لائٹیں جلاتے ہیں، لیکن ہم بھی خوشی کرتے ہیں کیونکہ ہمارا خدا اس روح زمین پر آیا، اور ہمارے خدا کے اس زمین پر آنے کے وسیلہ سے، جس طرح یوحنا میں لکھا ہے، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا اور کلام مجسم ہوا، خدا مجسم ہو کر اس زمین پر آیا اور میرے اور آپ کے درمیان رہا۔ یہ روشنیوں کا تہوار ہے۔ اگر ہم مسیحی لوگ روشنیاں کرتے ہیں تو اپنے خدا کی تعظیم کرتے ہیں۔ یہ میں آپ کو اس کے بارے میں بھی بتاؤں گا۔ سیٹرنالیا جو کہ رومن اپنے ایک دیوتا کے حضور یہ بھی ایک دن مناتے تھے، یوں کہہ لیں یہ فصل کی کٹائی کا دن تھا۔ یا یورپ میں بہت سی قربانیاں بھی گزرانی جاتی تھی، اور یہ بھی 17 دسمبر سے لے کر مئی تک منایا جاتا تھا۔ اس کے درمیان اس کی بڑی بہت ساری ہسٹری ہے۔ یہ جسمانی طور پر، سیکسول طور پر اور دوسری چیزیں جو ہیں وہ بھی پائی جاتی ہیں، لیکن اس دیوتا کے بارے میں کبھی بعد میں دوسری ویڈیو بناؤں گا کہ اس میں آپ کو پوری ڈیٹیل بتاؤں گا۔ یہاں پر یہ تو بات میں نے آپ کو بتا دی کہ رومن جو تسلط پوری دنیا پر بہت سے علاقوں پر ان کا کنٹرول تھا، اور یہ ایک روحانی گروہ جو کہ یہودی تھا، یہ گروہ تھا۔ دوسرا یہ تھا ان کے بیٹوین ایک گروہ جو بن رہا تھا، وہ مسیحیت پروان چڑھ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں اس بات کی طرف آؤں، خداوند یسوع کی پیدائش کا ذکر ایگزیکٹ ہمیں بائبل میں نہیں ملتا۔ اگر ایتھوپیا میں یا افریقہ میں یا یورپ کے مختلف علاقوں میں 25 دسمبر کو نہیں منایا جاتا، بلکہ کوئی پہلی کو مناتا ہے، کوئی 7 کو مناتا ہے، اور کوئی 13 کو ان کے اپنے انہوں نے اپنے اس کے مطابق دن رکھے ہیں، وہ مناتے ہیں کہ اس دن خداوند یسوع کی پیدائش ہوئی۔ لیکن اصل میں جو حقیقت بات ہے، پہلی مرتبہ جو کرسمس کو منایا گیا، کئی لوگ کہتے ہیں اسکالر 98 میں منایا گیا، پھر اس کے بعد 137 میں منایا گیا، 350 میں منایا گیا۔ کچھ لوگ اس بات پر متفق ہیں اور اس طرح کی بات وہ کرتے ہیں، لیکن ہمارے نزدیک یہ ایک اور آپ کو بات بتا دوں، یہ خوبصورت بات ہے، اس کو میں کسی طرح کی ایسی بات میں لانا نہیں چاہتا۔ یہ خوبصورت بات یہ ہے کہ ہمیں ڈیٹیل جاننے کے لیے یہ رومن کیتھولک چرچ کے پاس بڑی خوبصورت ہسٹری ہے، اور رومن کیتھولک چرچ نے بہت بڑا کام کیا اس پہ۔ اور کیونکہ رومن کیتھولک، رومن جو لوگ تھے اس وقت انوالو تھے
اور انوالو ہونے کی حیثیت سے, تسلط رکھنے کی حیثیت سے ان لوگوں نے اس بات کو قائم کیا, رائج کیا, اور اس وقت کے جو پوپ تھے یا جو روحانی رہبر تھے انہوں نے کام کیا. یہاں پر ایک بڑی اچھی بات جو آتی ہے وہ میں آپ تک ضرور پہنچائے دیتا ہوں کہ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہیرودیس اعظم 3 کاف میم میں فوت ہوا. ہیرودیس اعظم کی بات کر رہا ہوں جس کے دور میں مجوسی آئے, جس کے دور میں خداوند یسوع پیدا ہوئے. وہ کہتے ہیں کہ 3 کاف میم میں پیدا ہوا, لہذا بہت سے اسکالر اس بات پر متفق ہیں کہ خداوند یسوع 5 کاف میم میں پیدا ہوا. خداوند یسوع کی پیدائش اس طرح ہوئی, لیکن اس کے ساتھ بہت سے علماء جو ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ 5 کاف میم میں کا ذکر کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد کچھ علماء جو ہیں وہ 3 کاف میم کا ذکر بھی کرتے ہیں. یہ اگر آپ رومن کیتھولک ہسٹری کو میں جا کر دیکھیں تو آپ کو وہاں پر مور ڈیٹیل سے پتا چلے گا کہ یہ کس طرح اور کیا کچھ ہو رہا تھا اس دور میں. لیکن ایک جو خوبصورت بات ہے, اور وہ یہ بات ہے, خوبصورت بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ایک ذکر آتا ہے, ایک پوپ تھا اور اس پوپ کا ذکر آتا ہے, پاپائے اعظم کا ایک ذکر آتا ہے, اور پاپائے اعظم نے ایک رہبر کو بلایا کہ اس بات کو یا اس کیلنڈر کو جو بنایا گیا ہے اس کو ترتیب دیا جائے, اور اس کیلنڈر کے مطابق ہم بھی اس بات کو منا سکیں یا ہم اس پر کام کر سکیں. اور یہ تقریباً جو کیلنڈر تھا اس کو 533 اور 534 میں اس کو ترتیب دے کر کلیسیا نے, یا جو روحانی رہبر تھے اس وقت رومن کیتھولک زیادہ, کیونکہ وہ فوجی اقتدار میں تھے, تسلط میں تھے, اس لیے انہوں نے رومن کیتھولک نے اس چیز کو منانا شروع کیا کہ دسمبر 25 کو یہ دن رکھا جائے. اب کیونکہ ہیکل کی تقدیس کا اور یہ جو متھرا دیوتا ہے ان کا, یہ دیوتاؤں کا 2 کا جو میں نے ذکر کیا ہے یہ دسمبر میں ہے. اب مسیح کی جو پیدائش ہے اس کو مسیحوں نے کہا ہمیں بھی مسیح کی پیدائش منانی چاہیے, اور رومن کیتھولک چرچ یا ہسٹری یہ بتاتی ہے عید پاسکا یا عید القیامت المسیح جو ہے یہ منائی جاتی تھی, اور مسیحوں نے کہا کہ ہم اپنے مسیحا کی پیدائش کا دن بھی منائیں, لہذا یہ بھی اس طرح ہو گیا. اور جب یہ سب کچھ چل رہا تھا اور سب کچھ کام یہ ہو رہے تھے, اس وقت کے مقدس گریگری جو تھا اس نے اگسٹن کو لکھا کہ برطانیہ میں جو لوگ یہ اپنے دیوتاؤں کی قربانیاں کرتے ہیں انہیں منع نہ کیا جائے, بلکہ زندہ خدا کے لیے انہیں وقف کر دیا جائے اور اس میں ترمیم کی جائے. یہ مقدس گریگری نے مقدس اگسٹن کو لکھا, اور یہ بھی رومن کیتھولک ہسٹری بتاتی ہے. اگر ہم اس کو پڑھیں تو ہمیں سمجھ آئے گی, اور اسی میں یہ ساری چیزیں منائی جاتی تھی. ایک بات آپ کو اور بتاتا چلوں کہ یہ جو دیوتاؤں کی ان رومن کے اس دن کو منانے کے لیے جس کا نام سٹینالیا تھا, یہ دن جب مناتے تھے غلام, آزاد, بچے, بڑے, کوئی غلام نہ رہتا,
اور اس دن یہ لوگ اکٹھے ایک ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے اور سب کچھ بھول جاتے تھے کہ کوئی غلام ہے، کوئی آزاد ہے، کوئی آقا ہے، کوئی مالک ہے، کوئی کچھ بھی ہے، سب ہم مل کر کھانا کھائیں گے۔ اب یہ تو بات ایسی بات ہے جو میں نے آپ کو رومن ہسٹری کے متعلق بتائی یا پیگن ورلڈ کے متعلق منائی۔ ہم کارڈ بھی دیتے ہیں، ہم لائٹیں بھی جلاتے ہیں، ہم موم بتیاں بھی جلاتے ہیں، تو یہ بھی کسی نہ کسی طریقے سے یہ بات جڑی ہوئی ہمارے ساتھ آتی ہے 2000 سال سے پہلے، کیونکہ ہمارا یہ ماننا ہے، ہم اس بات کو مانتے ہیں، ہمارا خداوند یسوع مسیح ناصری جو کہ میرا اور آپ کا نجات دہندہ ہے، بنی نوع انسان جو اس دنیا میں پھنسا ہوا تھا، بنی نوع انسان جو اس دنیا میں قابو آیا ہوا تھا۔ اگر ہم ایک آیت پر غور کریں، پیدائش پر غور کریں، تو پیدائش کے 3 باب میں ہم اس بات کو دیکھتے اور جانتے ہیں کہ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا اور ان کو نکالا گیا، جب انہیں نکالا گیا تو تب خدا نے فرشتگان کو وہاں پر شعلہ زن تلوار کے ساتھ تعینات کر دیا تاکہ کوئی بھی دوبارہ انٹر نہ ہو سکے۔ اب یہ تو 4000 سال پہلے کی ہسٹری تھی، اس میں ہنوک نے بھی خدمت کی اور وہ ساتھ خدا کے ساتھ چلتا اور وہ اٹھا لیا گیا، وہ خدا کے تابع رہتا، خدا کے کلام کو بیان کرتا، لوگوں کی تربیت کرتا۔ اس دور میں بھی لوگ تربیت پذیر ہوئے اور اس کے فالوور بنے، لیکن وہ اٹھا لیا گیا۔ نوح کا طوفان آیا، پھر نبی آئے اور نبیوں نے بہت سا کلام کیا، لیکن پھر بھی قوم درست نہ ہو سکی۔ بنی اسرائیل قوم اور یہودا کے بادشاہ قوم پھر بگڑتی چلی گئی۔ پھر وہاں پر خداوند یسوع کو خدا کو خود آنا پڑا اس دنیا میں، رابطہ استوار کرنے کے لیے، بحال کرنے کے لیے خدا خود اس زمین پر آیا اور ایک بچے کی شکل میں خدا نے مقدسہ مریم کو استعمال کیا اور ایک پاک بدن کو استعمال کیا۔ اگر ہم الیشبا کو دیکھیں تو یہ تقریباً 80 سے 100 میل کا سفر بنتا ہے، اور جب مقدسہ مریم ماں مریم جب اس کے گھر گئی تو بچہ خوشی کے مارے اچھل پڑا، یعنی انائنٹنگ جو تھی، کیونکہ مقدسہ مریم کے اندر خدا کی قدرت تھی، اس لیے خدا نے اسے ماں کے پیٹ ہی سے مسا اور مخصوص کر دیا۔ وہ یوحنا استباغی پیٹ ہی سے مسا اور مخصوص کیا گیا۔ یہ ایک خداوند کی جب مقدسہ مریم کو پیغام ملا، اور یہاں پر بہت سے سوال و جواب مقدسہ مریم نے کیے، لیکن ان سوالوں کے جواب فرشتہ اتنی دیر تک نہ گیا جتنی دیر تک اس کے سوالوں کا جواب نہ دے دیا۔ اور اگر ہم الیشبا کے ہسبینڈ کو دیکھیں تو اس نے اس بات کو ماننا نہ چاہا، لیکن فرشتہ نے اسے مقدسہ مریم کو بتایا اور قائل کیا، اور یہودی دستور میں ایسی کوئی عورت یا لڑکی پائی جائے اسے سنسار کیا جاتا تھا، لیکن اس نے سب کچھ فیس کیا اور سب پر یہ غالب آئی، کیونکہ سب کچھ پاک روح کی قدرت کے وسیلے سے تھا اور پاک روح نے سایہ تانا تھا، اس لیے یہ سب کچھ ممکن ہوا۔ میرا اور آپ کا نجات دہندہ اس روح زمین پر آیا۔ اب سوال جو یہاں پر آتا ہے، میں آپ کو پالوس رسول کی ایک بات بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اگر پہلا کرنتھیوں 8 باب یہ سارا ہی بڑا خوبصورت ہے اگر آپ اسے پڑھیں، لیکن ایک آیت 9 باب اور 9 اور 10 آیت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن ہوشیار رہو، ایسا نہ ہو کہ تمہاری یہ آزادی کمزوروں
के लिए ठोकर का बायस हो जाए, क्योंकि अगर कोई तुझ साहब इल्म को बुत खाना में खाते देखे और वो कमज़ोर शख्स हो तो क्या उसका दिल बुतों की कुर्बानी खाने पर दिलेर ना होगा। अब पालूस रसूल यहाँ पर इल्म की बात भी करता है और बहुत सी ऐसी बात करता है। जब हम क्रिसमस, कई फिरके ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि क्रिसमस नहीं मनाना चाहिए। क्राइस्ट मैस, मसीह अल मसीह, दूसरे लफ्जों में मास मुकद्दस या ज़ियाफत का है। हम खुदावंद यीशु की जब मेज में शामिल होते हैं तो हम ज़ियाफत में शामिल होते हैं। ये खुदावंद यीशु पैदा ही इसलिए हुआ कि मेरी और आपकी खातिर जान दे और मेरी और आपकी बदले कफारा देकर मुझे और आपको खरीदे। और वो जो फरिश्तगान तलवार नंगी लिए हुए खड़े हैं उसको अबूर इंसान कर नहीं सकता था, लेकिन खुदावंद यीशु ने मौत पर पैदाइश, अगर हम तीसरे बाब को पढ़ें तो ये भी खुदावंद ने कहा जिस दिन तूने खाया तू मरा। अब इंसान रूहानी तौर पर मर चुका है, मरा हुआ इंसान फिर भी ऐसी हरकतें करता है, बुत परस्ती करता है, जादूगरी करता है, गैर माबूदों की परस्तिश करते हैं। लेकिन आज अजीजों, सोचने की जरूरत यह है, हम जो इल्म रखते हैं, जो लोग भी कलाम की गहरी स्टडी रखते हैं, जो स्कॉलर लोग हैं, वो क्यों नहीं मनाते या किस तरह मनाते हैं या किस तरह किसी को कायल करते हैं। लेकिन मेरा जो पैगाम आज आपके सामने है कि मसीहा इस दुनिया में इसलिए आया, इसलिए नहीं आया कि हम दुख पाएं, मुसीबत पाएं, इसलिए आया मैं और आप निजात पाएं, मैं और आप शिफा पाएं, मेरे और आपके काम सीधे हो जाएं। खुदावंद यीशु दोबारा फिर आने वाला है, लेकिन खुदावंद यीशु अब इस तरह नहीं आएगा। खुदावंद यीशु बाइख्तियार तरीके से आएगा। पहले इंसान में आया और जिस तरह यूहन्ना लिखता है, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था और कलाम मुजस्सम हुआ, मुजस्सम होकर मेरे और आपके दरमियान रहा। मैंने और आपने क्या सीखा? आज क्रिसमस का त्योहार जो है, अल मसीह की ज़ियाफत जो है, अल मसीह की ज़ियाफत को मनाएं, लेकिन ऐसी तालीम न दें कि लोग ये कहें कि क्रिसमस को क्यों नहीं मनाते। भाई ऐसी तालीम न दें। शायद कोई कमजोर होगा, जो कमजोर होगा वो क्या समझेगा हमारे इल्म से। अगर कोई खुशी करता है, रोशनियां जलाता है, खाने अच्छे हैं, पकवान बनाए जाते हैं, तो इसके लिए शुक्र करना चाहिए, इसके लिए खुदा की तमजीद करनी चाहिए कि हम इस बात को मनाते हैं कि खुदा खुद इस रूह जमीन पर बनी नौ इंसान का दुख देखने आया और दुख देखकर फक्त अब इतनी बात आती है, यूहन्ना 3:16 आयत है, अगर इसको पढ़ें तो जो कोई उस पर ईमान लाएगा वो हलाक ना होगा। क्या मैं और आप खुदावंद यीशु पर ईमान रखते हैं? मैं और आप खुदावंद यीशु को मानते हैं? क्या मैं और आप खुदावंद यीशु के कदमों में रहते हैं? रोमी लोग ऐसी कुर्बानियां गुजरानते थे, वो भी इकट्ठे होते, न कोई गुलाम, न कोई आका, न कोई मालिक, न कोई बच्चा, न कोई बड़ा, सब एक टेबल पर बैठते थे। हमारा खुदावंद यीशु बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, मालिकों का मालिक, खालिक हकीकी इस रूह जमीन पर आया है। हम किस तरह की जिंदगी गुजार रहे हैं? एक और आयत आपको छोटी सी बताता चलूं, लूका तबीब की मार्फत है, 2 बाब और उसकी 13-14 आयत है। आलम बाला पर खुदा की तमजीद और जमीन पर उन आदमियों से जिनसे वो राजी है सुलह। यहाँ पर जो राजी है, लफ्ज राजी को मैं इस तरह लेता हूँ, इसका मतलब खुदा की और इंसान की नाराजगी थी, बागे अदम से ही शुरू होगी।
भाई ये आज कहीं ऐसा तो नहीं मेरी और आपकी नाराजगी जिंदा खुदा से है? अगर नाराजगी है, आज हम इस खुशी के दिन को मनाते हैं। खुदावंद यीशु के कदमों में आ जाएं और खुदावंद यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लें। खाने खाएं, गिफ्ट दें, सारा कुछ करें, लेकिन अपने दिल का नजराना खुदा के हजूर रख दें। मजूसी इतनी दूर से आए, मेरी इस वीडियो को आप जरूर देखें। मेरी साइट पर जाके बिशप डॉक्टर इमानुएल अरशाद, आपको बरकत मिलेगी कि मजूसियों के बारे में मैंने बहुत कुछ डिटेल से बताया है और आपको वहां से भी सीखने को मिलेगा। वो नजराने लाए, उन्होंने हदिये पेश किए, चरवाहे भी गए। सबसे पहले खुशखबरी जब उनको मिली वो डर गए। कहीं आज खुशखबरी से हम डर तो नहीं रहे। आज खुशखबरी है सुलह की। आए खुदावंद यीशु से सुलह करें। जब हम अपने आप को तैयार करेंगे, अपने गुनाहों से तौबा करेंगे और खुदा की मर्जी के मुताबिक, खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारना शुरू करेंगे, फिर तो हमारा बड़ा दिन है, फिर तो हमारा क्रिसमस है, फिर तो हम अल मसीह की ज़ियाफत में शरीक हो सकते हैं, फिर तो हम खुदावंद की पैदाइश में शरीक हो सकते हैं। गो बाइबल में किसी जगह पर ऐसी बात हमें नजर नहीं आती जिसको हम कह सकेंगे ये फलां दिन था। लेकिन हम इस कैद में नहीं जाना चाहते, हम इस उलझन में पड़ना नहीं चाहते। सादी बात यह है, खुदा खुद जमीन पर आ गया और जमीन पर आने के लिए हमें खुदा की खुशनुदी में रहने के लिए हमें सुलह करने की जरूरत है, हमें ताल्लुक बहाल करने की जरूरत है। अगर हम सुलह नहीं करते, अगर हम ताल्लुक बहाल नहीं करते, तो फिर अजीजों हम भी उन लोगों की तरह हैं जो बहुत से लोग तैयारी कर रहे हैं कि क्रिसमस पे हमने कुपियाँ पीनी हैं, हमने डांस करने हैं, हमने ये काम करना है, हमने वो काम करना है। अजीजों आए, खुदा ने अपना बेटा दे दिया, गिफ्ट दे दिया। आए खुदा को अपना दिल गिफ्ट इस सीजन में दे दें। जब हम गिफ्ट इस सीजन में दे देंगे, हमारा दिल पाक हो जाएगा, फिर हम हमेशा की जिंदगी के वारिस हो जाएंगे। और जब खुदावंद यीशु दोबारा आएगा, हम इंतजार कर रहे हैं, फिर हम उस इंतजार करने के दौरान गवाही देंगे और लोगों को तब्दील करेंगे और लोग तब्दील होकर शुक्रगुजारी के साथ खुदावंद की आमदे सानी का इंतजार करेंगे। अजीजों आज हम क्या कर रहे हैं? क्या हम इंतजार कर रहे हैं या हम अपने आप में अपनी उलझनों में फंसे हुए हैं? हमें आजाद होने की जरूरत है। हम अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते। अगर करना चाहते हैं तो खुदावंद के कदमों में आ जाएं, मुआफी मांगे, सुलह करें। सुलह का पैगाम है जो चरवाहों को मिला, फरिश्ते देकर चले गए और जमीन पर उन आदमियों से जिनसे वो राजी है सुलह। अगर आप लूका 2 बाब और उसकी 13-14 आयत पढ़ें तो आपको डिटेल से पता चलेगा। आज सुलह का दिन है, आज सलामती का दिन है, हम इस दिन को मनाते हैं। आए अजीजों, हम इस दिन को मनाएं, शुक्रगुजारी करें और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। मैंने बहुत कुछ तफसील से आपको बताया है, कुछ ज्यादा डिटेल में मैं जा नहीं सकता, लेकिन दोबारा कभी मौका मिला तो फिर इस पर बात करेंगे, बोलेंगे और खुदावंद आपको बरकत देगा। मेरी तरफ से, मेरे घराने की तरफ से, मेरी मिनिस्ट्री की तरफ से बड़ा दिन मुबारक हो और नया साल मुबारक हो। बहुत से ऐसे लोग थे जो नए साल को देख ना सके, वो हमसे बेहतर थे, लेकिन ये खुदा का फजल है। अगर फजल है उसका तो हमें सुलह करनी चाहिए और खुदा के कदमों में आना चाहिए, उसकी गवाही देनी चाहिए, उसके नाम को इज्जत और जलाल देना चाहिए। आए अजीजों, आज ये पैगाम मैंने आपके सामने रख दिया है। इस कलाम को दूसरों तक शेयर करें ताकि दूसरे भी बरकत पा सकें और खुदावंद यीशु के नाम को इज्जत और जलाल मिले। एक बार फिर कहूंगा कि हम इस दिन को, इस खुशी के दिन को मनाते हैं, खुदावंद यीशु की पैदाइश के दिन को मनाते हैं। इसके लिए खुदावंद का शुक्र हो और खुशियों में दूसरों को भी शामिल करें।
खुदावंद आपके साथ हो। इस कलाम के बायस खुदावंद मेरी और आपकी मदद करे और मुझे और आपको बरकत बख्शे, यीशु के नाम में आमीन।